अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक एंड वेलकम टू अनदर वीलॉग। आज की इस वीडियो में मैं एक बार फिर से बात करना चाहूँगी अलीज़े सहर पर। वो टिकटॉकर जो आजकल सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंडिंग में है। शी इज़ अमंग द टॉप ट्रेंड्स ऑन ट्विटर एक्स विच इज़ नाउ एक्स। और इसके साथ साथ मैंने पहले बहुत सोचा कि क्या मुझे इस मौजू पर बात करनी चाहिए दोबारा से या नहीं, या जितने भी मेरे कंसर्न्स हैं क्या आप सब तक पहुंचाने चाहिए या नहीं. But then I decided and reached to the conclusion that yes, I must talk about it, and yes, I should express all of my concerns and observations to all of you. सो अलीज़े सहर, आपको पता है कि एक ऐसी टिकटॉकर जिनकी रिसेंटली एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, नाजेबा वीडियो थी. शी वॉज एक्चुअली हैविंग कॉन्वर्सेशन और द लाइव वीडियो कॉल विद हर बॉयफ्रेंड, जिस दौरान उनसे एक नाजेबा हरकत करने की ख्वाहिश का इजहार किया एंड शी डिड दैट. स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही थी, वीडियो जो थी वो सोशल मीडिया पर डाल दी गई, वायरल कर दी गई, जिसके बाद अलीज़े सहर का अपना एक वीडियो बयान मंजर आम पर आया कि जी पहले 3 दिन तो मुझे पता ही नहीं था, 3 दिन बाद आई गॉट टू नो कि मेरी इस तरह से वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई हुई है. फिर मैं FIA मुल्तान साइबर क्राइम विंग गई, वहाँ पर रिपोर्ट मैंने करवाया और उसके बाद फिर मुझे बताया गया कि ये जो लड़का है ये इस वक्त कतर में है और मुझसे FIA मुल्तान की जानिब से बहुत ज़्यादा मेरे साथ ताउन किया गया. मेरे कुछ इस मौजू पर कुछ कंसर्न्स थे, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी. सबसे पहले तो जब टॉप ट्रेंडिंग में ये अलीज़े सहर थी भी और है भी, सो मैंने कुछ कमेंट्स वहाँ पर जाकर देखे और एवरी अदर कमेंट और एवरी अदर पर्सन वाज एक्चुअली आस्किंग अबाउट हर वीडियो कि हमें ये वीडियो कहाँ से मिल सकती है, हम ये वीडियो कहाँ से देख सकते हैं. सो मेरा पहला कंसर्न ये था और मैंने ये सोचा कि ज़हनी तौर पर मेरी कौम किस कदर बीमार कौम है, अखलाकी तौर पर किस कदर पस्ती का शिकार मेरी कौम है, मेरे लोग हैं. अनफॉर्चुनेटली कि अगर एक ऐसा सानहा या हादसा हो गया किसी के साथ, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि उसमें जिसकी भी गलती थी, अलीज़े की थी, उस लड़के की थी, जो भी हुआ हो गया, बजाय इसके कि आप किसी की पर्दापोशी करें और वो चीज़ें जो हैं उनको लोगों के सामने मज़ीद स्प्रेड करने से रोकें. आप मांग रहे हैं वो वीडियो कि हम देखें कि उसमें था क्या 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 कुछ हुआ. सो हम जहनी तौर पर किस कदर पस्ती का शिकार कौम है, गिरी हुई कौम है लिटरली, कि हमारा तो दीन भी ये कहता है कि अगर किसी का कोई ऐब है तो उस पर हमें पर्दापोशी करनी चाहिए, लेकिन हम इस तरह की चीज़ों को स्प्रेड करते हैं और उस गुनाह में हम भी बराबर के शरीक होते हैं. नंबर 1. नंबर 2 ये कि जो मैंने कमेंट्स की ऑलरेडी बात की, मैं ये सोच रही थी कि मतलब मैंने बहुत से इस तरह के एजुकेशनल टॉपिक्स पर वीडियोस देखी और फिर मैंने उसके कंपैरिजन में अलीज़े के वीडियोस को मैं देख रही थी. सो मैंने ये सोचा कि मैं लोगों से बेट लगा लूं कि अगर आप आजकल में एजुकेशनल कोई भी कंटेंट देंगे और उसके कंट्रास्ट या उसके ऑपोजिट या उसके कंपैरिजन में अगर अलीज़े के मौजू पर आप कोई भी वीडियो बना देंगे ना, सो अलीज़े वाले कंटेंट को ज़्यादा लोग देखने वाले होंगे. मोर देन 95% लोग उसको देखेंगे. और अगर आप कोई एजुकेशनल वीडियो बनाएंगे सो बहुत कम लोग होंगे. अगर आपके लगे लगाए फॉलोअर्स हैं जो आपको हमेशा से फॉलो करते हैं, दैट इज़ अनदर थिंग, वरना लोग आपको अभी नहीं देखेंगे. बिकॉज हमारे लोग ये देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, उनको क्यूरोसिटी है कि हुआ क्या, था क्या, कैसे हुआ, हम सब ये चीज़ें देखें. सो अनफॉर्चुनेटली एक बहुत बड़ा डायलेमा है और ये हम सब के लिए एक लम्हा फिक्रिया है कि वे वी आर हेडिंग टू, वे वी आर स्टैंडिंग एज ए नेशन. और हमने क्या पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में लाना है या नहीं लाना. ठीक है. इसके साथ साथ मैंने एक और चीज़ नोट की कि जितना आपका थंबनेल, वैसे तो ये हमेशा से ट्रेंड में रहा है कि जितना आपका थंबनेल स्पाइसी वल्गर किस्म का होगा और अगर उस पर अलीज़े की वीडियो के आपने कुछ स्क्रीनशॉट्स लगा के थंबनेल बनाया होगा, सो एवरीबडी इज़ गोइंग टू ओपन दैट वीडियो बिकॉज हमारे लोग यही देखना चाहते हैं. और पाकिस्तान का इस वक्त बच्चा बच्चा मकरूज़ है, लेकिन हमें इस चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता कि बच्चा बच्चा मकरूज़ है. हमने अपने मुल्क को तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में कैसे लाना है. यस, हम अलीज़े और इस जैसी और बहुत सी वीडियोस देखने के ख्वाहिशमंद ज़रूर हैं. सो मैं इसी पर बात करना चाह रही थी. मेरे कुछ कंसर्न्स थे कि हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है कि हम अखलाकी तौर पर किस कदर पस्ती का शिकार कौम है.
اور دوسرا یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کوئی بلیسنگ ہے کہ ہمارا ملک آج تک بچا ہوا ہے. ہمارے ملک وی آر ہیونگ سیریس کائنڈ آف کرائسس, معاشی بدحالی ہے, پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, مہنگائی بہت زیادہ ہے, غریب آدمی مر رہا ہے, بٹ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹاک آن سچ ایشوز. غزہ میں اتنا سیریس ایشو چل رہا ہے, غزہ جینوسائڈ, جس میں اب تک وار کے اندر, خون ریز جنگ کے اندر تقریباً 8,000 سے زائد فلسطینی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں, جس میں 60% کے قریب, اپروکسیمیٹلی 60% بچے ہیں. بٹ اگر ہم ان ایشوز پر بات کریں گے تو ہمارے لیے وہ امپورٹنٹ نہیں, ہمارے لیے یہ ٹک ٹاکر علیزہ سحر بہت امپورٹنٹ ہے, اور ہم اس پر مسالہ ڈال کر آپ کو اگر دکھائیں گے تو بہت سے لوگ وہی دیکھنا چاہیں گے اور پسند کریں گے. جینوئن حقائق پر کوئی نہ بات سننا چاہے گا نہ کرنا چاہے گا. جو ہمارے مسائل ہیں ہم ان کو اگنور کر کے ہم ولگیرٹی کی طرف جا رہے ہیں. سو ہم نے اپنے ملک کے بچوں کو قرضوں سے کیسا نکالنا ہے, ہماری شاید قسمت ہی ایسی ہے, جیسے فلسطینیوں کی قسمت میں جنگ والے ماحول میں ہی رہنا ہے نا, ویسے شاید ہماری قسمت میں بھی انہی حالات میں رہنا ہے, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا جیسی قوم فاسق ہوتی ہے ویسے ہی اس کے حکمران ہوتے ہیں. سو ہم جیسی قوم ہیں ہمارے حکمران بھی ویسے ہی ہیں, اور ویسے ہی اس ملک کے حالات ہیں. لیکن میں صرف اور صرف ایک پیغام یا اپنی ایک آبزرویشن یا کنسرن آپ تک سب تک پہنچانا چاہ رہی تھی کہ یہ پہلے کہا جاتا تھا اللہ تعالیٰ نے بیٹی دی ہے, بیٹی کے نصیب اچھے. میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیٹی دیا ہے, بیٹا دیا ہے, دونوں کے نصیب اچھے ہونے کی دعا کریں, نمبر 1. اور نمبر 2 یہ کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ خدارہ کسی قسم کا کوئی کمیونیکیشن گیپ مت رکھیں, ان کے ساتھ بی ویری فرینڈلی ود دیم. آپ ان کو بتائیں کہ یہ وشیس سائیکل ہے, آپ نے سوشل میڈیا کی خرافات سے بچنا کیسے ہے. بیٹیوں کو بتائیں کہ اگر تم سے ایسی کوئی غلطی ہو رہی ہے تو تم آ کے سب سے پہلے اپنے والدین کو بتاؤ, وہ کچھ نہ کچھ کریں گے بجائے اس کے ڈریں. اور اول تو نوبت یہاں تک آنی نہیں چاہیے, ورنہ تمہارا حال شاید اس سے بھی برا ہو جو علیزہ سحر کا ہوا. ویسے تو اس کا بھی بہت انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے, اور پھر تمہارے ساتھ بہت سے لوگوں کی عزتیں جڑی ہوئی ہیں, تمہارے گھر والوں کی, تمہارے ماں باپ, تمہارے بھائیوں کی. سو ان چیزوں سے بچیوں کو obviously ان کو میک شیور کریں کہ آپ ان کی تربیت اچھی کریں, اور ساتھ ہی ساتھ ایٹ دا سیم ٹائم اپنے بیٹوں کو بھی سمجھائیں کہ اگر آج تم کسی کی بیٹی بہن کی عزت اچھال رہے ہو نا, تو تمہاری بھی کل کو بیٹی ہوگی, تمہاری بھی بہن نے اسی معاشرے میں چلنا پھرنا زندگی گزارنی ہے, اور تمہاری ماں نے بھی اسی معاشرے میں obviously اسی معاشرے کا حصہ ہے, تمہاری بیوی نے بھی اسی معاشرے سے ہونا ہے. What goes around always comes around. ہم جیسا بوتے ہیں وہی ہم سب کچھ کاٹ رہے ہوتے ہیں, لیکن ہمیں لگتا ہے کہ ہم بچ جائیں گے. یہ وقتی طور پر یہ چیزیں آپ کو مزہ تو ضرور دیں گی, لیکن آپ کو ان کا خمیازہ الٹیمیٹلی بھگتنا پڑے گا. سو میری سب پیرنٹس سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو آپ نے سوشل میڈیا دیا ہے, اس کا استعمال دیا ہے, بٹ کیپ این آئی آن دیم, اور ان کی مانیٹرنگ کریں, ان پر چیک اینڈ بیلنس رکھیں, اور ان کو بتائیں کہ دس از اے وشیس سرکل, اس کے پروز اینڈ کونس ہیں, اور آپ نے اس کی نیگیٹیوٹیز, اس کی خرافات, اس کے مضمرات سے خود کو بچانا کیسے ہے. سو اپنے بچوں پر نظر ضرور رکھیں. تھینک یو سو مچ.